ज़बान बिगड़ी सो बिगड़ी थी, खबर लीजिए दहन बिगड़ा। आप बड़ी चालाकी के साथ गालिब को छोटा और असलम कौसरी को बड़ा करने की मज़मूम कोशिश कर रही हैं। असलम कौसरी का क्या शानदार शेर है, जिंदा शेर है, बोलता शेर है। कौन फौत थी गए? अब मुझे बताइए, नौजवान नस्ल इससे क्या समझेगी? कुछ लोगों का ये ख्याल है कि क्लासिकल शायरी ही बड़ी शायरी थी और जदीद शायरी तो बस बात कहने का बहाना है। हालांकि ऐसा कुछ नहीं। जदीद शायर आज के मसाइल, आज का गम और आज के मौज़ूआत लिए हुए हैं और अंदाज़े बयां भी निराला है। प्रोफेसर असगर यज़दानी लेकिन किसी तौर आज की शायरी को खातिर में नहीं लाते। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਛੱਡੋ ਯਜ਼ਦਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਉਹ ਤੇ ਹਰ ਗੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੰਡੀ ਫਸਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਜੇ ਜੰਦਰੇ ਵਰਗਾ ਮੂੰਹ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਤਾਲਾ ਨਹੀਂ ਲਾ ਦੀਦਾ। वैसे आप तर्ज अच्छा कर लेती हैं। शुक्रिया। मैंने कभी भी जदीद शायरी को बुरा नहीं कहा। अच्छा भी नहीं कहा। असल में आप जदीद शायरी और असरे हाजिर की शायरी को एक कर रही हैं। प्रोफेसर साहब, हम बात कर रहे हैं पिछले 30 सालों में जो शायरी हुई है उसके बारे में। तो आपके अफकार आलिया यही है ना? हाँ, इन बरसों की शायरी तो बस ऐसी ही है। अगर कोई अच्छा शायर नजर आ जाए तो मैं जरूर उसकी तारीफ करूंगा। मसलन कौन आपको अच्छा शायर नजर आया? फिलहाल तो मुझे कोई ऐसा शायर नजर नहीं आया जिसको मैं समझूं कि वो कोई बहुत अच्छी शायरी करने वाला है। यही बात तो मुझे आपकी गलत लगती है प्रोफेसर साहब। प्रोफेसर साहब, आप इतने तंग दिल हैं कि पिछले 30 बरस में आपको कोई एक शायर अच्छा नहीं लगा? ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਹਵਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦਿੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਾਇਰ ਕਿਹੜਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਣਾ। शेख फरीदुद्दीन अत्तार ने शायरी को शायरी जुज़ 20 पैगंबरी कहा है। वाह। क्या इनमें से कोई ऐसा बंदा है जो इस तारीफ पर पूरा उतरता हो? क्लासिकल शायरों में कोई ऐसा है? जी बहुत से। कौन? आप गालिब को ही लीजिए, इतना बड़ा शायर, आज तक उर्दू गजल में उस जैसा शायर कोई पैदा ही नहीं हुआ। जफर इकबाल तो कहते हैं कि उनके शेर टेक्निकली ठीक नहीं है। मैं क्या तबसरा करूं इस पे। जफर इकबाल साहब बहुत बड़े क्रिटिक हैं, आप उनको तनकीद निगार नहीं मानते? आप मुझे जिन रास्तों पे ले जाना चाह रही हैं ना, हाँ, वो रहने ही दें। हुनूज, सीने की छोटी सी कब्र खाली है, अगरचे उसमें जनाजे कई उतारे हैं। असलम कौसरी का क्या शानदार शेर है, जिंदा शेर है, बोलता शेर है। ਘਟਾ ਬੋਲਦਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪੇ ਤੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਬਰਾਂ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ। ਓਏ ਸ਼ੇਰ ਨੂੰ ਕਬਰਾਂ 'ਚ ਕਿਸੇ ਦਾ ਪਿਓ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦਾ। जिंदा है शेर, जिंदा है। इस शेर में क्या खूबी नजर आई आपको? अरे वाह, आपको कोई खूबी ही नजर नहीं आई? भाई कमाल है। फानी बदायूनी एक बहुत अच्छा शायर था। हाँ जी। अगर वो ऐसे शेर कह दे उस पर पैसिमिस्टिक होने का इल्जाम लग जाता है। आप जैसे लोग लठ लेके उसके पीछे पड़ जाते हैं। असलम कौसरी के शेर में पता नहीं क्या आपको जहाने मानी आबाद नजर आ रहे हैं। प्रोफेसर साहब, समाज में जीने के लिए सीने में छोटी सी कब्र बनानी पड़ती है जहां दूसरों की कोताहियों को दफन किया जा सके। मैं आपके अच्छे ख्यालात की कदर करता हूँ, लेकिन मुझे यकीन है कि असलम कौसरी को कतई ये पता नहीं होगा जो आप कह रही हैं। प्रोफेसर साहब, कमाल करते हैं आप। शायर किसी नजरिए के तहत थोड़े शेर कहता है। भाई नजरिया ना सही, अगर उसकी मुराद यही है जो आप कह रही हैं, वो अच्छे अल्फाज में भी बयान कर सकता था। इन अल्फाज में तो शेरियत ही नहीं। अभी ये सोनी मेरे कान में कह रही थी कौन फौत थी गए। अब मुझे बताइए, नौजवान नस्ल इससे क्या समझेगी? वाह वाह, मरते हैं आरजू में मरने की, मौत आती है पर नहीं आती। भाई वाह, आपके हिसाब से तो बड़ा आमियाना शेर हुआ। नहीं नहीं, बहुत खूब शेर है। हाँ, क्योंकि गालिब का शेर है। भाई गालिब की वजह से नहीं, देखिए ख्याल कितनी खूबसूरती से पेश किया गया। असलम कौसरी की कब्र और जनाजा आपको बुरा लगा, लेकिन गालिब की मौत का तस्वर वो बड़ा अच्छा लगा आपको। मैं फिर वही बात करूंगा कि बात करने का एक अंदाज होता है। अच्छा। गालिब जब बात करता है तो यूं लगता है जैसे किसी अबदी हकीकत को बयान कर रहा है। क्योंकि आपको गालिब पसंद है। असलम कौसरी जब बात करता है तो यूं लगता है जैसे अभी कब्रिस्तान से चक्कर लगा के आया है। हालांकि असलम कौसरी के शेर में कब्रिस्तान का तो जिक्र ही नहीं है, उसमें तो समाज की बेमुरव्वती का जिक्र हो रहा है। भाई दयानतदारी से कहिए, शेर पढ़ के फौरी तौर पर तवज्जो तजहीज़ों तकफीन की तरफ नहीं जाती? बिल्कुल जाती है, जैसे गालिब के शेर में बिस्तरे मर्ग पर पड़े शख्स की तरफ जाती है। भाई नहीं नहीं, आप बड़ी चालाकी के साथ गालिब को छोटा और असलम कौसरी को बड़ा करने की मज़मूम कोशिश कर रही हैं। आयशा, वैसे आपको शायर होना चाहिए। अच्छा। वो शायर जिनको कोई नहीं सुनता, कोई नहीं पढ़ता, आप उनकी शरह लिखें ताकि उनकी कोई अहमियत बन जाए। अच्छा। अफलातून यही कहकर शायरों को रद्द करता था। अच्छा। कि शायर जो बात करते हैं उनको खुद नहीं पता होता, ये लोग जब जाके बताते हैं वो कहते हैं नहीं भाई हमें तो नहीं मालूम,
یہ میں نے بات کہی نہیں ہے. واہ واہ پروفیسر صاحب, اپنی تنگ نظری میں آپ افلاطون کو بھی گھسیٹ لائے, حالانکہ وہ شاعری کو مخرب الاخلاق کہتے ہیں. پروفیسر صاحب, ہاں میں ملانا, میرے اجداد کی سنت, ہم صدیوں سے تائید کنندوں کی طرح ہیں. واہ واہ, بھائی کیا ہی اچھا ہوتا کوئی شعر سناتے. اچھا, اس کا مطلب ہے کہ یہ شعر ہی نہیں ہے. تو یہ شعر ہے اور گھر کے حالات بتا رہے ہیں آپ کو. مجھے تو ایسے ہی معلوم ہوا ہے. چلا رہا ہوں سمندروں کے وصال سے, کئی لذتوں کا ستم لیے جو سمندروں کے فسوں میں ہے. بھائی کیا بات ہے, خوب. یہ آپ کو بڑا اچھا لگا کیونکہ راشد نے کہا, حالانکہ بات وہی ہے جو وہ کہہ رہے ہیں. بات بھی تھوڑی سی مختلف ہے. الفاظ کی بندش اور مصروں کی روانی دیکھیے, کیا دل میں اترتے جاتے ہیں. آہا, بھائی وہ غزل ہے, یہ نظم ہے, یہ فرق تو ہونا تھا. نظم اور غزل کی بات نہیں, بات کہنے کی ہے, سلیقہ مندی کی ہے. بات اس تعصب کی ہے جو آپ کے دل میں ہے. نہیں, تعصب نہ کہیے, سخن فہمی کہیے. دیواروں بام و در کو ضرورت نہ تھی میری, واہ, سچ بول کر بھی دیکھ لیا ان کے سامنے. اعتبار ساجد. ہاں, اپنی زندگی کی محرومیوں کا ذکر اگر انہوں نے قوس درجے کے شعر میں کر دیا, ٹھیک ہے. بھئی کیا کہنے پروفیسر صاحب, ثمر سے جس کو محبت, شجر سے جھگڑا ہے, میرا تو شہر کے اس معتبر سے جھگڑا ہے. سرور جاوی, اچھی بات ہے. آنگن میں کیسے کیسے مسائل بچھا دیے, ان عورتوں نے گھر کو بھی دفتر بنا لیا. نسوانی مزاج کا شعر ہے, شعر برائے شعر ہے, کوئی خاص بات تو اس میں نہیں ہے. مجھے تو نسوانی مزاج کا نہیں لگا, مجھے تو انتہائی شوونسٹ لگا ہے. کوکب صاحب, آپ سے یہ امید نہ تھی. بس ایک وصل کا لمحہ نہیں بنا ورنہ زمینیں ساتھ بنی, آسمان ساتھ بنے. واہ. احمد حماد. ہاں میں جانتا ہوں, ٹین ایج میں ہمیں بھی ایسے شعر اچھے لگتے تھے, بس پڑھا خوش ہو لیے. میں تو ٹین ایج میں نہیں ہوں, پھر بھی مجھے اچھا لگا. بھئی یہ تو اپنے ذہنی ارتفاع کی بات ہے. پروفیسر صاحب, شعر کو محسوس کیا جاتا ہے, ذہنی ارتفاع بات کی بات ہے. بھئی شعر کی بنیادی خوبی یہی ہے, اس میں موضوع بے شک کوئی عام سا ہو لیکن وہ طرفوں کی طرف لے جائے. رات دن گردش میں ہے سات آسماں, ہو رہے گا کچھ نہ کچھ, گھبرائیں کیا. بھئی کیا بات ہے, کیا خوب شعر ہے. ہاں, کیونکہ غالب کا ہے. اب میں کیا کروں, اچھے شعر ہیں ہی کلاسیکل شاعروں کے, تو میں خامخواہ ان شاعروں کی تعریف کرتا پھروں جنہیں خود نہیں پتا وہ کیا کہہ رہے ہیں. پروفیسر صاحب, دل و دماغ میں ایک ایسا بھنور بنا ہوا ہے, ضمیر میرے لیے درد سر بنا ہوا ہے. بھئی یہ تو ویسے وزن سے خارج ہے. او بھائی تینوں کنا کا وزن چاہیے ہے, وچ وٹے پا دیے شعر دے وچ, یا آپ چھالا مار دیے تکڑی چ کے وزن پورا ہو جاوے. عجیب آدمی ہے, کسے گل تے بھی یقین ہی کوئی نہیں, پتہ نہیں کتوں پڑھ لینا تو ہی. یہ واحیات شعر کے وزن سے واقف نہیں ہے. او میاں, میں باٹ کی بات نہیں کر رہا ہوں, کلام موضوع کی بات کر رہا ہوں. یہ بات یہاں پہ موضوع نہیں تھی ویسے. چلو. یہ ہجرتوں کی ہوائیں بھی میرے بس میں نہیں, کجا کے روک سکوں کھیل آب و دانے کا, افضال فردوس. بھئی عائشہ, آپ بھی اپنے خاتون ہونے کا خوب فائدہ اٹھاتی ہے. اچھا, میں نے اکثر دیکھا ہے سیرگاہوں میں لڑکیاں چلتے پھرتے ایسے اشعار ایک دوسرے کو سنا کر خام خواہ اپنے آپ کو دکھی ثابت کرنے کی کوشش کرتی ہیں, بات کچھ نہیں ہوتی. اچھا, آپ بھی فوراً سے پہلے فیمنزم کا تانا دے دیتے. نہیں, آپ کو وہی شعر پسند ہے. پہلے بھی شعر پڑھا, اس میں بھی اسی قسم کی بات تھی. وہ کوکب صاحب نے ایک نسائی قسم کا شعر سنایا, آپ نے بڑا سر دھنا اس پہ بھی, حالانکہ کوئی بات نہیں تھی خاص اس پہ. رگوں پہ میں جب اترے زہر غم, تب دیکھیے کیا ہو. کیا بات. ابھی تو تلخی کام و دہن کی آزمائش ہے. غالب. بھئی واہ, کیا خوب شعر ہے. ہاں, کیونکہ غالب ہے اس لیے واہ. باجی یہ شعر سن کے میرے لگا وہ بندہ صحیح کلپ رہا ہے. کیوں؟ تسی نویں شعر بھی سنائے نے, پرانے بھی, مگر پرانے کیا بات ہے. برحال آپ ایسا کیسے کہہ سکتے ہیں. میں آپ کو شعر سناتی ہوں. نیا, شاخیں اپنے ہاتھ کٹاتی رہتی ہیں, واہ. مٹی کیوں رنگوں کو ظاہر کرتی ہے, بتائیں کیسے. یہ عائشہ کو پسند آئے گا. ویسے آپ کا شعری ذوق اچھا ہے, کلاسیکل شاعروں کے شعر آپ بڑے مزے سے پڑھتی ہیں, لیکن پتہ نہیں آپ کیوں جدید شاعروں کی دلدل میں پھنسی ہوئی ہیں. یہ نئے شاعر دلدل ہے پروفیسر صاحب. بھئی جس سے کچھ حاصل نہ ہو, انسان ایسے مٹی میں لوٹتا پھرے تو دلدل ہی ہے, اور کیا. اور مٹی دے ویچ شاعر نہیں کھوتے لیڑ دے نے, اور میں تیری عزت کرنے نہیں لگا سا تو پھر میرے دلوں لاتھ گئے ہیں. لیجئے, اب آپ خوش ہیں. زبان بگڑی سو بگڑی تھی,
खबर लीजिए दाहन बिगड़ा। ਪਹਾੜੀ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਨਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਖੋਤੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਜੜੀਆਂ ਬੂਟੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ